کم ماډل دی دا 93 ماډل دی ऑटोमेटिक पाकिस्तानी करोला था इंटीरियर ډېر मजेदार دی पिक अप इंजन पर 1.6 सोलावाल دی रिव्यू किया है इमरान वाला लाहौर नंबर दे 4000 नंबर है 4000 नंबर है गोल्डन नंबर दे गोल्डन नंबर दे او د کی इंजन او ګیر دا د जापानी गाड़ी نه लगी دی بل د چې کوم دی دروازو دا غته دا ټول اټومیټیک دی اټومیټیک دی سی ان جی پکې لګیدلې بل اے سی ماشاءالله دومره زبردست اے سی د دې गाड़ी چې بالکل لګره نیوی गाड़ी په شان دی لکه په سکندونو کې واوره کوي مطلب بالکل دنه خدا سے इंजन دا روم او ډیګه چوغوره بالکل لکه فرش نیوی गाड़ी په شان دی خیر دی ریویو کې تاسو لګرام ولې زر ته کلاو माशाल्लाह इंजन खुदा से है दन बिल्कुल और जेन्युइन एक्सीडा 10 पाकिस्तानी करोला था او स्मार्ट कार्ड दे और बायोमेट्रिक अवेलेबल ले फाइल इनवॉइस ओल्ड बुक द डॉक्यूमेंटेशन मुकम्मल कंप्लीट हाँ जी हाँ नो रेट ऐसा दे वो सब रेट दीजिए 11 लाख रुपए डिमांड को हाँ और ज्यादा चीज़ सड़ी सर गुंजाइश को नहीं था से लशलु जरूर को गुंजाइश में और सर क्रूजो के सीधा गाड़ी मारे कमी नहीं साथ है हाँ फुल यूज द पारा देंगे फुल यूज पर्सनल यूज द पारा दे सीटू ने बदे कि चुन के मां सरमनी लगूली दिया इंटीरियर तासु कते शैतान ने पकड़ा ऑटोमेटिक टोल लगा वाला वो पूरा दरवाजा खुला होगा सदैक दरवाजा और तो खुला होगा हाँ नो पदे हो माशाल्लाह ढेर कोशिश करे ढेर को शौक के साथ ले वाले खर्चे टायर में बाकी जिन्ने भी चूली टायर में बाकी चूली दिन चुन के जान लगा दे लग अपग्रेड को हां अपग्रेड के हां जी हां वन पदे वजह बांध बिया किरामत उस्ताद ने आगे बांधे अपग्रेड के और दाम पे अपग्रेड के मतलब दा से लगने भी शेप नवे शेप खास सही लगने भी हां او دا پینل سو پورې ورکوي نو فائنل چیو خبري فائنل یو خبره نو په 10 लाख او په 50000 روپے ها 10,50,000 یا بس تاسو د ریویو په برکت یو آفر ورکوم دغه لپاره حالان کې ما د خپل 11 نه دا برابر ولا ها بالکل ډیر لکه ډیر خرچه دی پکړی ځکه ځان لپاره په شوق ساته ریمز د کې دا نه ویل کېدلی دي صحیح ده صحیح شو بل لکه مین اکسیډنٹ गाड़ी کو سپورې نه دی شوی ها نمبر د गाड़ी ګولډن نمبر پلیټ خپل पंजाब नंबर के او कम रोड तम पगारी दे सर पदा का नंबर बांधे रहा पिता का